अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं एमरा टीवी और मैं हूं बासित शहबाज। अगर आप लाहौर के शहरी हैं तो यकीनन आप शाही किले और बादशाही मस्जिद से जो हैं वो अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे, लेकिन ये आपकी भूल है कि बादशाही मस्जिद के और शाही किले के जो ज़मीन के नीचे है वो कितने राज दफन है। आज हम आपको सैर करवाएंगे एक ऐसी गार की, एक ऐसी टनल की जो अंग्रेज़ दौर के जो मैप हैं उसमें भी जो है वो दरियाफ्त नहीं की गई थी। ऐसी गार वॉल्ट सिटी ने यहाँ पर दरियाफ्त की है जो 400 साल पुरानी है और मुख्तलिफ राहदारियों और ड्रेनेज सिस्टम पर जो है वो मुश्तमिल है। तो आइए हमारे साथ, हम आपको इस गार की एक मुकम्मल सैर करवाते हैं। ये हम लोगों ने मोती मस्जिद मकातिब खाने का काम स्टार्ट किया जब कंजर्वेशन का, तो उसके अंदर जो है ये उसके जब फ्लोरिंग की बारी आई तो ज़ाहिर है उसकी ड्रेनेज सिस्टम को देखना था। तो वहाँ से फर्स्ट क्लू मिला। वहाँ से जब हमने उसकी एक्सकेवेशन की तो सबसे पहले वहाँ पे ये ड्रेन मिली, ये ब्रिटिश इरा की है, ठीक है। ये तो ज़मीन से तकरीबन 4 फीट हाइट के ऊपर है, तो डेप्थ के ऊपर सॉरी। तो उसके बाद फिर हमने उसके बाद नीचे मज़ीद जब उसकी एक्सकेवेशन की तो उसके नीचे एक और ड्रेन मिली जो ओरिजिनल मुग़ल इरा की थी, ठीक है। वो तकरीबन ज़मीन से 8 फीट डेप्थ के नीचे आई। तो उसके बाद जब उस ड्रेन को हम एक्सकेवेशन करते तकरीबन 60 फीट आगे आए तो यहाँ पे ये बड़ी टनल मिली। तो फिर इस टनल के अंदर आप देख सकते हैं कि ये वेंटिलेशन के लिए भी सिस्टम रखा गया और चिरागदान भी इसके अंदर थोड़े थोड़े फासले पे आप जब ये देखेंगे तो यहाँ पे तकरीबन 8-8, 10-10 फीट के बाद चिरागदान बनाए गए और थोड़ी थोड़ी तकरीबन 20-25 फीट के बाद यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं कि वेंटिलेशन के लिए भी सिस्टम बनाया गया। ये वाली ड्रेन जो है ये मोती मस्जिद मकातिब खाने से आ रही है और वो ब्रिटिश इरा थी, ये मुग़ल इरा की ड्रेन है। अच्छा, दूसरा हाफिज़ साहब ये बता दीजिएगा कि ये दीवारें जो हैं काफ़ी पुख्ता जो हैं वो लगती हैं, तो इसका क्या ये ड्रेन जो है वो सिर्फ ड्रेनेज के लिए बनाई गई थी मुग़ल इरा में, या फिर इसके लिए कोई और भी आप देखते हैं चीज़ें कि कहीं सुरंग के तौर पे इसको इस्तेमाल किया गया हो या इस तरह की कोई चीज़ हो? इस सवाल का मुकम्मल आंसर तो हमें उस वक्त मिल सकता है सर जब हम इसके एंड टू एंड इसको क्लियर कर लें, लेकिन फिल वक्त तक जितना हमने इसमें काम किया है तकरीबन 625 फीट लेंथ के अंदर इसको हम लोगों ने क्लियर कर लिया। उसके अंदर हमें ये महसूस होता है कि सिर्फ ये ड्रेन नहीं है जिसके अंदर चिरागों का इस्तेमाल किया गया और वेंटिलेशन का, और आप देख सकते हैं कि ये इतनी हाइट है इसकी कि ईज़िली बंदा इसमें खड़ा हो सकता है। अगर ये सिर्फ ड्रेन होती तो डेफिनेटली कि जितना ये आ रहा है यहाँ से सेक्शन तो इतना काफ़ी था, इतनी बड़ी ड्रेन की ज़रूरत नहीं थी। फिर आप देखते हैं कि इस जगह पे जब हम लोग आते हैं तो यहाँ पे 2 ड्रेन्स में ये डिवाइड हो जाती है आगे से आके। अगरचे ये ड्रेन भी आगे से जाके मेन ड्रेन के अंदर दोबारा मर्ज हो जाती है, लेकिन ये इससे महसूस होता है कि ये चूँकि रेनिंग सीज़न में पानी के लिए इस्तेमाल होती होगी, उसके अलावा जो ज़ेरे ज़मीन रास्ते वगैरह थे किले के, उन रस्तों के तौर पे भी जासूसी के लिए या किसी काम के लिए इस्तेमाल होती हो। अच्छा हाफिज़ साहब ये भी बता दीजिएगा कि इसको डिस्कवर करने में, दरियाफ्त करने में कितनी मुश्किल है, इसको क्लियर करने में? ओवैसे हमें तो नज़र आ रहा है एक साफ़ सुथरी जगह नज़र आ रही है, लेकिन इस पर कितनी मेहनत लगी आप लोगों की, मैन पावर कितनी जो है वो लगी इसके ऊपर? सर ऑब्वियसली एक तो ऐसा था कि हमारे पास इसका कोई डाटा नहीं था। किसी नक्शे के अंदर 1905 की जो कुछ रिपोर्टें हैं उसके अंदर किसी भी चीज़ के अंदर इसको मेंशन नहीं किया गया था कि इस रूट के ऊपर एक ड्रेन चल रही है। थोड़ा सा आइडिया था कि ओरिजिनल मुग़ल इरा की एक ड्रेन मौजूद है, लेकिन ये नहीं पता था ये कहाँ पे है। और दूसरा, ये पूरी मिट्टी के साथ फिल थी, बाज़ जगहों पे 4 फुट तक, बाज़ जगहों पे 6 फुट तक फुल फिल हुई थी ये ड्रेन, और अंधेरा था, वेंटिलेशन का सिस्टम नहीं था। ये सारे जो आपको इसमें से वेंट नज़र आ रहे हैं ये अब हम लोगों ने ओपन किए हैं, तो हम लोग इजीली यहाँ पे चल रहे हैं इस वक्त। तो उस वक्त नीचे पानी भी मुख्तलिफ जगहों पे दलदल बनी हुई थी, 4-5 इसमें से सांप भी निकले हैं, बिच्छू वगैरह भी थे, तो डर लगता था। और एक अब अभी तो हमें पता है हम सीधा जा रहे हैं, ड्रेन आगे निकल रही, उस वक्त एक थोड़ा सा अनजाना सा खौफ भी होता था कि पता नहीं आगे क्या निकल आए या आगे कुछ भी हो सकता है। तो मुश्किलात तो काफ़ी थी, और जब ये फंक्शन हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस बात की बहुत खुशी थी कि आप इसकी हालत देख सकते हैं। उसकी हमने पॉइंटिंग वगैरह कर दी है, इसको स्ट्रेंथन कर दिया, लेकिन ये इसकी ओरिजिनल कंडीशन है। तो आप देखें ये बड़ी खुशी थी हमें कि ये फंक्शनल हो गई, सिर्फ एक डमी नहीं थी कि बस लोगों को दिखाएं किसी दौर के अंदर जी ये यहाँ पे पानी गुजरा करता था। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल भी सारी बरसात का सारा पानी मोती मस्जिद मकातिब खाने का यहाँ से गुजरा, और अब भी तकरीबन 30% फोर्ड के एरिया का पानी ये ड्रेन इंशाल्लाह इस बरसात में सारा लेके जाएगी, तो उससे बहुत सारे मॉन्यूमेंट सेफ हो जाएंगे हमारे।
تو حافظ صاحب ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے یہاں پہ کہ آپ کی اتنی جو محنت لگی یہ آپ بتا رہے ہیں کہ برٹش ایرا میں یہ جو ڈسکور نہیں تھی ان کے میپ میں ڈسکور نہیں تھی یہ چیز، تو ایز اے کام کرتے ہوئے لاہور فورٹ جو ہے شاہی قلعہ ایک تاریخ ہے، تو کیا سمجھتے ہیں ایسی کتنی جو ہیں وہ غاریں یا گفائیں جو ہیں وہ زیر زمین کے سینے میں دفن ہیں؟ سر اس کا سٹرکچر جو ہے اس سے تو اب ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ مغلز جو تھے وہ ان کا علم جو تھا وہ جناب آج کے دور کے حساب سے تو بہت زیادہ ہم سے ہائی فائی تھے وہ لوگ۔ اس کی جو سلوپ ہے اور اس کی جو 400 سال تقریباً پرانی یہ ڈرین ہے، اور 400 سال کے بعد بھی جو اس کی حالت ہے نا، آج ہم دیکھیں ہماری بلڈنگ میں ایشو ہی پانی کا آتا ہے، ہم لوگ مہنگے سے مہنگا میٹیریل UPVC استعمال کرتے ہیں اور پھر بھی وہ لیکیج ہو جاتی ہے اس میں، تو اس کی حالت بتا رہی ہے کہ وہ ہم سے بہت آگے تھے، اور اسی طرح کا جال پورے قلعے کے اندر بچھا ہوگا ضرور، جس وجہ سے تقریباً زمین سے 60 فٹ ہائٹ کے اوپر یہ بلڈنگز بنی ہوئی ہیں، تو اگر ان میں کریک نہیں آ رہے، اگر وہ اپنی جگہ پہ کھڑی ہیں، تو اس کا مطلب ہے اس کے نیچے سارا پانی کا ایک پورا سسٹم موجود ہے جو پانی لے جاتا ہے، اور بلڈنگ سیم سے بچی ہوئی ہیں وہ محفوظ ہے۔ تو انشاءاللہ اس ڈرین کی ایکسٹینشن کے ساتھ کافی زیادہ مانومنٹ کے بھی آگے نظر آئے ہیں راستے جو ہیں، مزید انشاءاللہ فیوچر میں دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ مدد کرے تو ضرور ان کو ہم ڈسکور کریں گے۔ بے شک آپ کی ایک محنت تھی عثمان صاحب، آپ کی ٹیم کی ایک محنت تھی، وارلڈ سٹی کی ایک محنت تھی کہ انہوں نے ایک تاریخی جو ہے ٹنل دریافت کی ہے یہاں پہ، اس کا کتنا رقبہ ہے اور یہ کہاں تک پھیلی ہوئی ہے، ذرا اس کے اوپر بھی تھوڑی سی روشنی ڈال دیجیے۔ سر یہ تقریباً کہیں سے 2.5 فٹ ہے، کہیں سے 3 فٹ ہے اس کی بریڈ، اور ہائٹ اس کی جو میکسیمم آ رہی ہے وہ 7 فٹ تک ہے، ویسے نارملی یہ 5 سے 7 کے درمیان اس کی چل رہی ہے، اور اس وقت تک ہم لوگوں نے اس کا 625 فٹ ایریا جو ہے وہ کلیئر کر لیا، اب اس کی اسٹرینتھنگ کا کام کر رہے ہیں، اور پھر برسات کے بعد انشاءاللہ مزید دیکھیں گے کہ یہ آگے کہاں تک جا رہی ہے اور کس مانومنٹ کو ٹچ کرتی ہے۔ میرا یہ آخری آپ سے سوال ہے کہ جو ہم نے دیکھا بارود خانہ، اس کو ڈسکور کیا گیا، اس کو ملبے سے نکالا گیا، اس کو ایک میٹنگ روم، کانفرنس روم بنا دیا گیا، ایک پریزرو کیا گیا اس کو، تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی پریزرو کر کے یہاں پہ کچھ لائٹیں وغیرہ لگا کے اس کو اتھارٹیز کے لیے یا پھر عام لوگ شہریوں کے لیے کھولا جائے؟ سر عام پبلک کے لیے تو میرا نہیں خیال ایسے مانومنٹس اوپن کرنے کی پرمیشن بھی ہو، کہ سیکیورٹی رسک بھی ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں کہ لوگ آپ کو پتہ ہے یہ پبلک پلیس ہے، شرارتیں بھی کرتے ہیں، آپ لوگوں کو منع نہیں کر سکتے، اور لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس کو اسٹڈی پوائنٹ آف ویو سے اور ضرور اس کو اوپن کریں، یہاں پہ لائٹ بندوبست ضرور کریں گے انشاءاللہ، اور جیسے برود خانہ ہم لوگوں نے کیا تھا، تو جب تک کسی بھی چیز کا استعمال نہیں ہوگا نا تو پھر یہ اسی طرح بسیدہ ہو جائے گی، تو یہ تو چونکہ پانی لے کر جا رہی ہے سارے ایریے کا، تو اس لیے سر اس کو تو ضرور ہم لوگ سارا مینیج کریں گے اس چیز کو انشاءاللہ، کہ یہ پانی تو اس میں سے گزرے گا لیکن ساتھ اسٹڈی بھی ہوتی رہے۔ جی ویورز، آج ہم نے آپ کو سیر کرائی لاہور شاہی قلعہ کی، جہاں 400 سال پرانی جو ہے ایک غار دریافت ہوئی ہے۔ اس طرح کی مزے کی اور مزید سٹوریز لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔